2.5 महीने 3 महीने पूरे होने को है, पाकिस्तान भर में एक जलसा तक नहीं कर सका, और हम जलसे करना चाहते हैं। हमारे गर्दनों पे इन्होंने खंजर रखे हुए हैं। इलेक्शन शेड्यूल आ चुका है और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कदगन है। ये इन अदालतों को नजर नहीं आ रहा है। मरवत साहब, ये बताएं कि आपने सारी अदालतों को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया है। पेशावर हाई कोर्ट से आपको क्लियर कट इंसाफ मिल रहा है और यूं लग रहा है कि पेशावर हाई कोर्ट बाकी अदालतों से एक अलग स्टांस लेके खड़ी है। पेशावर हाई कोर्ट को आप कैसे देखते हैं? इंसाफ तब हो, ये मैं आप सबको समझा दूं, पेशावर हाई कोर्ट अपनी ड्यूटी कर रही है, कोई एहसान नहीं कर रही है। इसी की तनख्वाहें में लेते हैं, इसीलिए ये मसनद नशीन है। कोई ग्रेस तो नहीं है अगर मुझे मेरा हक मिलता है। पेशावर हाई कोर्ट की वाहिद खूबी ये है कि डरी नहीं है, सरेंडर नहीं हुई है। बाकी मैं आपको अर्ज कर दूं, मुल्क में ये तबाही फुल मलूकी न होती अगर अदालतें जो हैं कानून के साथ खड़ी रही थी। क्यों कर एक आईजी की जरूरत होती है बिला वजह, उसकी पुलिस जाती है जमशेद दस्ती के घर में, बिला वजह मुझे लाहौर हाई कोर्ट के सामने उठाया जाता है। हाई कोर्ट 5 मिनट बाद कहती है गलत फैसला था गिरफ्तारी का। ये कानून है, जिसने मुझे गलत अंदर किया उसको बुलाओ ना, उसको भी अंदर करो। ये इंसाफ है, ये इंसाफ है। 14 दफा अली मोहम्मद खान को गिरफ्तार किया गया, 17 दफा शहरियार अफरीदी को गिरफ्तार किया गया रिहाई के बाद। ये कैसे अहकाम है आपके? जेल से बाहर निकलते हैं फिर मजाल क्यों है? ये पंजाब के आईजी, केपी के आईजी, ये पेशावर हाई कोर्ट की जिम्मेदारी थी। पेशावर में इन्होंने हमारे साथ कम किया, रास्ते काटे, रोड काटे, पुलें गिराई, हर जगह पे मुझ पे पर्चे किए, हमारे वर्करों को उठाया, अगवा बराए प्रेस कॉन्फ्रेंस हुए। ये हाई कोर्ट की जिम्मेदारी थी ना कि आईजी को कठेरे में खड़ा करते और अगर अमल दरामद नहीं हुए तो उसको जेल में भेजते। इंसाफ तब होता, ये इंसाफ नहीं है। मुझे छोड़ दिया, छोड़ना तो बनता है ना, मैंने कुछ किया नहीं है। जमशेद दस्ती के हवाले से तस्दीक कर लें कि उसके ससुराल वालों ने कहा है कि उनकी बेटी के ऊपर कोई जुल्म नहीं हुआ, जमशेद दस्ती ड्रामा कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे ससुराल वाले बाद में आ जाते हैं, तो लिहाजा ऐसे ससुरालियों की और नवाज शरीफों की बात फिर ज़हन में नहीं लगती है। आगे कोई सवाल? इसमें बड़ी सख्त तनकीद की कि अदालतों में जुल्म हो रहा है, हमारे उम्मीदवार के कागजात मुस्तरद किए जा रहे हैं। तो जब 2018 में एग्रीकल्चर का महकमा ये सब कुछ कर रहा था और 25 मेंबरान को भी अगवा किया जा रहा था, जहांगीर तरीन अपने जहाज को भर रहा था, तो उसकी भी आप तनकीद करते हैं। जिस दौर में भी जिस दौर में बहैसियत वकील में ये मेरा ईमान है और हर दौर में हम खड़े रहेंगे जुल्म के खिलाफ, चाहे वो किसी पार्टी की हुकूमत हो। पहली बात। दूसरी बात यह है कि उस वक्त भी कानून की हुक्मरानी की कमजोरी थी। अगर ये तरीन जो है जहाज भर भर के ला रहा था, मैं ये कहना चाहता हूं पाकिस्तानियों को ये समझ लेना चाहिए कि कानून में पेमरा जो है मीडिया को रेगुलेट करता है, उनके तमाम अफाल को सजाएं भी देता है, जजा तो वो देते ही नहीं है। अब आप ये देखें कि पाकिस्तान में अवाम के हकूक की पामाली से रोकने का इख्तियार, यानी अगर मुझे कोई गलत गिरफ्तार करता है तो ये आर्टिकल 9 की खिलाफ वर्जी है। मुझे कोई कानून के मुताबिक ट्रीटमेंट नहीं देता है तो आर्टिकल 4 की खिलाफ वर्जी है। कोई मुझे मेरी ठाई से खींचता है, मेरे गर्दन में हाथ डालता है तो आर्टिकल 14 की खिलाफ वर्जी है। कोई मेरे जलसे में शिरकत से मुझे माने करता है तो यह आर्टिकल 19 की खिलाफ वर्जी है। कोई मेरी तफरीक करता है पीपीपी या पीएमएलएन और पीटीआई में तो आर्टिकल 25 की खिलाफ वर्जी है। इस आईन के इन बुनियादी हकूक की इन्फोर्समेंट का हक आला अदलिया को है। तो अगर ये इन्फोर्समेंट में कामयाब होते तो ये मुल्क में ये होता। सिर्फ इससे मसला हल नहीं होना है कि आप मुझे मेरी डिस्क्वालिफिकेशन खत्म करके मुझे उम्मीदवार बना दें। जिस बदबख्त रिटर्निंग अफसर ने यह गलत ऑर्डर किया है उसको कठेरे में खड़ा करके
سزا دینی چاہیے تاکہ لوگ عبرت کریں۔ اسلام آباد میں پولیس کیا کرتی رہی؟ ایک دفعہ ایک ایس پی آئی جی کو اسلام آباد میں جیل بھیج دیتے، دوسرے سبق سیکھتے، بھائی یہی جناب اچھا جی بیل آپ کو دے دیتے، وہ بیل تو میرا حق ہے، کسی کا احسان تو نہیں ہے مجھ پہ۔ شیر افضل مروت صاحب، آپ نے کہا ہے کہ آپ کو خدشہ ہے کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کس بنیاد پہ آپ کو خدشہ ہے کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو؟ بنیاد تو عوام ہے، عوام نے ان کو منہ نہیں لگانا ہے، تو لہذا عوام ان کے پاس نہیں ہے، ووٹ ان کے پاس نہیں ہے۔ 8 فروری ان کا یوم احتساب ہے اور ان کے لیے یوم قیامت ہوگا۔ یہ 8 فروری کو عوام کو ووٹ ڈالنے تب دے گی جب پی ٹی آئی نہیں ہوگی، اور پی ٹی آئی جو ہے قانون کے مطابق یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، آئین نہیں لکھ سکتے ہیں، یہ ہمارے حقوق ہیں، عدالت پابند ہے کہ ہماری ان حقوق کو ہمیں دلائیں، انفورس کرائیں۔ جب تک 1973 کے آئین کے بنیادی حقوق کا چیپٹر اس حالت میں ایکٹیو ہے، تب تک جو ہے پی ٹی آئی کو کوئی باہر نہیں رکھ سکتا ہے۔ بلے کا نشان نہ ملا۔ مگر صاحب یہ کہیے گا، آپ بار بار الیکشن میں تاخیر کی بات کر رہے ہیں، کسی عدالت کے چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دے رکھے ہیں کہ انتخابات میں تاخیر کی کوئی ذکر نہ کرے، اگر کسی کو کوئی بات آتی بھی ہے تو وہ اپنے گھر میں اپنی بیوی سے اس کا ذکر کرے، تو یہ آپ ان احکامات کی خلاف ورزی نہیں کر رہے، وہ بھی سپریم کورٹ کے ہاتھوں میں کھڑے ہو گئے؟ ہم نے سپریم کورٹ کے احکامات کی بھی بدترین پامالی دیکھی ہے۔ تازہ ترین 14 مئی کا فیصلہ آپ کے سامنے ہے۔ 14 مئی کو سپریم کورٹ، اسی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، پامال ہوا؟ کیا ہوا؟ نہ کہ صرف پامال ہوا، یہاں پہ دھرنا دیا گیا، ججوں کو سلواتیں سنائی گئی، گالیاں دی گئی، اور نون نے یہ وتیرہ بنایا ہوا ہے کہ تھوڑا سا کوئی جج انصاف کرنے کی جرت یا ہمت پکڑ لیتا ہے تو آگے سے اس جج کے خلاف نام لے کے یہ جناب عرضہ سرائیاں کرتے ہیں۔ اعلیٰ عدلیہ کو چاہیے کہ جو بھی جج کا نام لے کے اس کے جوڈیشل کنڈکٹ پہ بلا جواز یا بدنیتی پر مبنی تنقید کرتا ہے، ان لوگوں کو کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے۔ اس وقت بندیال صاحب شہباز شریف کو کٹہرے میں کھڑا کرتے توہین عدالت میں، یہ سلسلہ تھم جاتا۔ جب آپ راستہ دیں گے تو پھر یہی حالت ہوگی۔ عدلیہ کی بے توقیری جو ہے آج تک جاری ہے، اور آپ جو فرما رہے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا ہے کہ پتھر کی لکیر ہے، قوم گوا رہے ہیں، ہم اس پتھر پہ بنائی گئی لکیر کو 8 فروری تک دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ کرے یہ پتھر کی لکیر ہی رہے، 14 مئی کا فیصلہ نہ ثابت ہو۔ مروت صاحب یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی کے کچھ جو رہنما ہیں، آروز نے بڑی شفقت بھی کی ہے ان کے ساتھ، بابر اوان ہیں، لطیف کوسا کے کاغذات منظور ہوئے ہیں، اس کے علاوہ عمر ایوب ہیں، ان کے لیے کوئی تعریفی کلمات کہیں گے؟ جی، جن ریٹرننگ آفیسر نے کاغذات کی نامزدگی چند ایک کے اگر منظور کیے ہیں تو یہ کوئی شفقت نہیں ہے، وہ جو دوسری طرف کے سینکڑوں چھوڑوں کے ایکسپٹ کیے ہیں وہ بھی تو آپ سامنے رکھیں۔ اور بابر اوان، لطیف کوسا یا بہت سارے یہ بڑے چوٹی کے وکیل ہیں، تو لہذا ان کو پتہ ہے کہ اگر دیکھیں ڈسکوالیفیکیشن کے لیے کوئی قانونی جواز تو دینا ہوتا ہے، کوئی ایک جواز تو دے رہے ہیں نا۔ میرا جواز انہوں نے دیا ہے، اور آپ سب یاد رکھیں، میں خود جاؤں گا ہائی کورٹ میں، اساروں کو ہائی کورٹ پوچھے گی کہ بھائی ان بجلی کے کنیکشنوں کا اس سے کیا تعلق ہے، کوئی جواب بنے گا اس کے ذہن میں یہ جرم ہے، فراڈ ہے، چیٹنگ ہے، اس محکمے کا بھی اور آر او کی ملی بھگت کے ساتھ ہے۔ میں آپ سب کا بہت مشکور ہوں۔